बात करेंगे हम जिला मुल्तान की, जहां पर आर्जी काश्तकारी स्कीम के तहत दी गई सरकारी अराजी के किरायाजात की मद में करोड़ों रुपए की अदम अदायगी का सनसनीखेज इंकशाफ सामने आया है। सरकारी रिपोर्ट से ये इंकशाफ भी हुआ है कि मुल्तान की 3 बड़ी तहसीलों में दर्जनों अफराद ज़मीन इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन करोड़ों रुपए का किराया अदा ही नहीं कर रहे, जबकि काबज़ीन ना सिर्फ किराया देने में नाकाम रहे हैं बल्कि इसके बावजूद ज़मीनें बदस्तूर इस्तेमाल भी कर रहे हैं। क्या उन काबज़ीन के खिलाफ कोई कार्रवाई अमल में लाई जा सकी है या नहीं, इस सारे मामले पर बात करने के लिए ज्वाइन किया है लाहौर से फ़हीम अमीन ने। फ़हीम, सबसे पहले ये बताएं कि ये जो ज़िला मुल्तान में 8.5 मिलियन रुपए की सरकारी ज़मीन है, इसके किरायाजात आखिर क्यों वसूल नहीं किए जा सके हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया फरजाना। ये 2010 में आर्जी काश्तकारी के एक प्रोजेक्ट के तहत कुछ ज़मीनें थी सरकारी जो कि बेआबाद थी, और उसको आबाद करने के लिए ये पंजाब हुकूमत की जानिब से पंजाब के मुख्तलिफ जो अजला थे वहाँ पर यह प्रोजेक्ट शुरू किया गया था। और इसका मकसद ये था कि जो ज़मीन है वो काश्तकारों को दे दी जाए ताकि काश्तकार वहाँ से अपना ना सिर्फ रोज़गार कमाएं बल्कि वो इजनास भी पैदा करें। अब उसके लिए कुछ शराइत रखी गई थी, उन शराइत के तहत ज़मीनें जो हैं वो मुतल्लिका लोगों को अलाट कर दी गई थी। अब इस अलाटमेंट के तहत जो है कुछ असूल और ज़ाब्ते भी बनाए गए थे, जिसमें बताया गया था कि जो लीज़ होल्डर हैं वो हर माह और हर साल जो है वो बाकायदगी के साथ इसका किराया जो है वो जमा करवाएंगे मुतल्लिका डिप्टी कमिश्नर के ऑफिस में, और उसके लिए बाकायदा एक मेकनिज़म बनाया गया था। अब अफसोसनाक बात यह है कि सरकार ने तो ये प्रोजेक्ट किसी अच्छे मकसद के लिए शुरू किया था, लेकिन उसके बाद ये हुआ कि जो दर्जनों लोग ऐसे थे जिन्होंने अपने पास ये ज़मीन तो अलाट करवा ली, उसका इस्तेमाल भी उन्होंने शुरू कर दिया, लेकिन उसके बाद उस ज़मीन के लिए जो किराया जो है वो मुतल्लिका जो हुकाम हैं वहाँ तक पहुँचाना जो था उनकी ज़िम्मेदारी थी। तो एक बाकायदा तौर पर ये जब बात आला हुकाम के सामने आई और ख़ास तौर पर बोर्ड ऑफ रेवन्यू जो था उसने फिर इसके ऊपर काम करना शुरू किया कि ये किन किन अजला में जो है ये मामला है कि कितनी रिकवरी की जा रही है और कितने जो लायबिलिटीज़ हैं उन लोगों के ऊपर पेंडिंग हैं। तो अभी सिर्फ हम डिस्कस कर रहे हैं मुल्तान की रिपोर्ट, और मुल्तान में तकरीबन 406 एकड़ के करीब जगह जो है वो मुल्तान की मुख्तलिफ तहसीलों में इन काश्तकारों को दी गई थी, और उसके बाद इन्हें पाबंद किया गया था कि वो हर साल और मुकर्ररा मुद्दत पर जो पैसे हैं वो जमा करवाएंगे। लेकिन मुल्तान की जो 3 तहसीलें हैं वहाँ पर अभी तक सिर्फ उनकी बात करें तो लाखों रुपया उसका वाजिबुल अदा है। हालांकि अगर ये सारा सिस्टम, लेकिन फ़हीम, ये जो ज़मीनें दी गई हैं ये तो आर्जी काश्तकारी के तहत दी गई थी ना, उसकी जो स्कीम आई थी उसके तहत दी गई थी, तो उस ज़मीन की नौयत के हवाले से भी हमें ज़रा बताएं कि किस नौयत की ज़मीन थी जो दी जा रही थी, और जो किरायाजात की अदायगी है उसका क्या निज़ाम था जो कि फ़्लॉप हो गया? देखें जी, ये जो किरायादारी निज़ाम था उसका ये था कि मुतल्लिका डिप्टी कमिश्नर और ADCR जो हैं वो इस तमाम प्रोसेस की निगरानी करेंगे। उन्हीं के हुक्म पर, उन्हीं की स्क्रूटनी के बाद ये ज़मीनें जो हैं वो उन लोगों को जो कि इस हैसियत रखते थे इन ज़मीनों को बाकायदा तौर पर इस्तेमाल करने के और इसके ऊपर जो लीज़ देने के। अब ये ज़मीन जो थी इसका बुनियादी मकसद ये था कि ये काश्तकारी के लिए ही सिर्फ इस्तेमाल होगी। आम तौर पर हमें देखने में नज़र आता है कि ज़मीन जो है वो ली किसी और मकसद के लिए जाती है और उसका इस्तेमाल जो है वो किसी और मकसद के लिए किया जाता है। काश्तकारी नहीं की जा रही थी। बिल्कुल नहीं, अभी तक तो ये सूरत हाल सामने आई है। जो इनिशियल रिपोर्ट जो बोर्ड ऑफ रेवन्यू की इंस्पेक्शन टीम जो है उसने मुरतब की है, उनके मुताबिक तो ज़मीन जो है अभी वो तयन ही नहीं हुआ कि आया कि वो ठीक हो रही थी या गलत। उनका सवाल ये है कि जिस टर्म्स एंड कंडीशन के ऊपर ये ज़मीन उनसे ली गई थी वो ज़मीन जो है अभी तक उस टर्म्स एंड कंडीशन को पूरा नहीं किया जा रहा। जबकि दूसरी साथ साथ जो सबसे अहम चीज़ थी जो इस जो आर्जी लीज स्कीम का हिस्सा था, जो कि ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए था कि जो लोग इस स्कीम के ऊपर फ़ायदा उठाते हैं और प्रॉपर्ली काम करते हैं, उनके लिए ये ऑप्शन भी दी गई थी कि 5 साल के बाद अगर वो ये ज़मीन ख़रीदना चाहेंगे तो पहले उनको अपने बकाया
اخراجات جو ہیں وہ کلیئر کرنا ہوں گے، اور اس کے بعد وہ یہ زمین جو ہے وہ خرید بھی سکتے ہیں، اور اس کے لیے بھی ایک باقاعدہ طور پر میکانزم بنایا گیا تھا۔ لیکن ابھی تک صرف یہ معاملہ کیونکہ لیز تک محدود ہے تو ابھی تک وہ ڈیوز ہی نہیں کلیئر کیے جا رہے، اور دوسری جانب جو مالکانہ حقوق دینے کا جو معاملہ تھا اس کے اوپر بھی جو انتظامیہ ہے وہ سنجیدہ نہیں ہے۔ ابھی تک وہ صرف یہ چاہتی ہے کہ صرف کرایہ جو ہے وہ وصول کیا جائے، لیکن کرایہ وصول کرنے کی ذمہ داری جو ہے وہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اور ڈپٹی کمشنر کی ہے۔ جواب طلبی بھی کار ہے۔ دیکھا جائے تو محکمہ مال اور ضلعی حکومت کی جانب سے غفلت تو دکھا دی گئی ہے، تو کیا انتظامیہ نے بر وقت کوئی قدم اٹھایا ہے اب ان معاملات کے اوپر؟ دیکھیں اگر تو یہ بر وقت دے دی جاتی دیے جاتے ڈیوز تو یہ تو ریلیز کنٹینیو ہو سکتی تھی۔ اب دراصل اس تمام چیزوں کے بعد اگر آپ اس ایگریمنٹ کا بنیاد ہے کہ آپ نے اپنے ڈیوز بر وقت ادا کرنے ہیں، اگر آپ وہی نہیں ادا کرتے تو اس کے بعد آپ کے پاس کیا ہو سکتا ہے؟ سب سے پہلے تو آپ کی یہ لیز جو ہے یہ کینسل ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد آپ کے خلاف فوجداری مقدمہ بھی درج ہو سکتا ہے۔ ظاہری بات ہے آپ نے ایک چیز سرکار کی استعمال کی اور اس کے بعد اس کا جو متعلقہ ڈیوز بنتے تھے وہ آپ نے نہیں دیے، تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ کرنی جو ہے وہ متعلقہ ڈپٹی کمشنر اور اے ڈی سی آر کی ذمہ داری ہے جس کو یہ دی گئی تھی۔ تو اب یہ صورتحال ہے کہ لاکھوں کروڑوں روپے جو ہیں ابھی تک جو ہے وہ انتظامیہ عمومی طور پر یہ شکوہ کرتی ہے کہ ان کے پاس فنڈز کی کمی ہے، ان کے پاس ریسورسز کی کمی ہے۔ تو یہ سٹیپ اس لیے اٹھائے جاتے ہیں کہ جو انتظامیہ ہیں ان کے پاس کوئی فنڈز کی جنریشن ہو تاکہ وہ اپنے چھوٹے کام جو اپنے اخراجات ہیں وہ اپنے سورسز سے پورے کر سکے۔ اچھا فہیم، جب یہ معاملہ سامنے آیا تھا تو اس حوالے سے جو ڈسٹرکٹ کلیکٹر صاحب ہیں اور ایڈیشنل ڈسٹرکٹ کلیکٹر صاحب ہیں ان کو بھی تو اس بات کے حوالے سے آگاہ کیا تھا، تو کیا ان کی جانب سے کوئی کارروائی کی گئی پھر؟ دیکھیں جب یہ بورڈ آف ریونیو کے علم میں یہ بات آئی ہے تو بورڈ آف ریونیو نے متعلقہ جو حکام ہیں ان کو باقاعدہ طور پر نوٹسز جاری کیے ہیں، اور ان نوٹسز کے بعد ان لوگوں کی جواب طلبی بھی کی ہے کہ آپ کی یہ ذمہ داری تھی کہ اس اسکیم کے تحت جو الاٹمنٹ کی گئی ہیں اور جو پالیسی دی گئی ہے اس کے اوپر عمل درآمد کروایا جائے۔ اب بورڈ آف ریونیو جو ہے اس تمام معاملے کو نہ صرف ملتان کی حد تک بلکہ دیگر اضلاع کی حد تک بھی اب اس کو سیریسلی لے رہا ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ ملتان اور دیگر جہاں پر یہ لاکھوں کروڑوں روپے کے ڈیوز پینڈنگ ہیں وہ اس کی ریکوری کے لیے باقاعدہ طور پر میکانزم بنایا جا رہا ہے، اور متعلقہ جو افسران ہیں ان سے بھی جواب طلبی کی جا رہی ہے۔ اچھا، تو کیا قانون کے تحت اگر دیکھا جائے تو ایسی صورت میں زمین کی الاٹمنٹ منسوخ کرنے یا فوجداری کارروائی کا کوئی امکان ہے، کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو اگر آپ جو زمین ہوتی ہے اس کے بہت سے مقاصد ہوتے ہیں، اور یہ زمین جب دی جاتی ہے تو اس کے اوپر انیشلی اس کو اگر وہ بنجر زمین ہے تو اس کو زرِ کاشت لانے کے لیے جو فارمر ہے اس کے اوپر کچھ انویسٹمنٹس بھی کرتا ہے، اس کے اوپر کھادیں، اس زمین کو لیول کرنا، اس کے لیے پانی کا بندوبست کرنا، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ان کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ لیکن اب اگر وہ لوگ اس تمام چیزیں اخراجات کرنے کے بعد اگر وہ کرایہ ہی نہیں ادا کرے جو ان کی بنیادی ذمہ داری تھی تو فوری طور پر تو پہلا سٹیپ تو یہ ہے کہ ان سے وہ زمین کی الاٹمنٹ منسوخ کر کے اس کا قبضہ واپس لیا جائے، اور فوری طور پر اس کے بعد جو ڈیوز رہ جاتے ہیں جو کہ اگر اب نہ وصول کیے گئے تو اس کے بعد یہ ہمیشہ کے لیے ختم ہونے کے امکانات ہیں، کیونکہ جب اگر الاٹمنٹ کینسل ہو جائے گی تو ان کے اوپر پھر کنٹرول جو ہے وہ اداروں کا ختم ہو جائے گا۔ تو اس لیے فوری طور پر لیز کی الاٹمنٹ کینسل کے ساتھ فوری طور پر اس کی ریکوری کے حوالے سے بھی سخت جو ہیں وہ فوجداری اقدامات بھی ضروری ہیں۔